अलैकुम औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन कुंतुम मुमिनीन तक मैंने आपको पढ़ा दिया था, ठीक है। सूरह बकरा का तर्जुमा चल रहा है और यहाँ तक मैंने पढ़ा दिया था। जो देख रहे हैं लगातार उन्हें पता है कि यहाँ तक पढ़ा दिया था। जो नहीं है तो उनके लिए ये है कि सूरह बकरा का तर्जुमा चल रहा है, इसकी आयत नंबर आप खुद देख लीजिए, ठीक है। अच्छा, यहूदियों के बारे में ज़िक्र चल रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो थे ना, तो उन्हें समझा रहे थे कि भाई देखें, पहले आप लोग ऐसे थे, आपके पास किताब दी गई थी, उसमें इस कुरान पाक की तस्दीक है, लिखा हुआ है, नबी का लिखा हुआ है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, लेकिन आप फिर भी ईमान नहीं लेकर आ रहे। फिर वो क्या कह रहे हैं कि हम ये मोमिन है ना, हम मोमिन हैं, हमारे दिल पर्दे में है, मजबूत हो चुके हैं हमारे दिल पर्दे में है, और आपकी जो ये तबलीग है ये चलेगी नहीं अब। तो क्या बताया था इसके अंदर कि बुरा है जो ये हुक्म देता है तुम्हारा ईमान कि ये तो तुम मोमिन हो, ये बुरा है, ठीक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, अगर है तुम्हारे लिए घर, है कानत है तुम्हारे लिए घर, घर, ठीक है, आखिरत का, यानी ये आखिरत का घर तुम्हारे लिए कामयाब हो तुम लोग ना, आखिरत का घर अल्लाह ताला के पास, आइंदा पास, खालिस। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, अगर है तुम्हारे लिए घर आखिरत का अल्लाह ताला के पास खालिस, अलावा लोगों के, तो तमन्ना कर लो, फतमन्ना वुल मौता, फतमन्ना वुल मौता, तमन्ना कर लो मौत की, ठीक है। अगर आप सच्चे हैं तो ठीक है, आप तमन्ना करके दिखाते हैं, इन कुंतुम सादिकीन, अगर अगर हो तुम सच्चे, सादिकीन सच्चे को कहते हैं, ठीक है। दून अलावा नास लोगों को कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए कि अगर है तुम्हारे लिए घर आखिरत का अल्लाह ताला के पास खालिस, तो फिर लोगों के अलावा बस तमन्ना कर लो मौत की, अगर हो तुम सच्चे। अल्लाह ताला खुद ही फरमा रहे हैं, वलन यतमन्नहु अबदन बिमा क़द्दमत, और हरगिज़ नहीं वो तमन्ना करेंगे इसकी, किसकी, मौत की, क्योंकि उन्हें मालूम है कि वहाँ जाके जहन्नुम में ही जाना है। क्योंकि मुसलमान जब होता है जब पूरा कलमा पढ़े, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह को आप हटा देंगे तो मुसलमान कैसे हो गया। इस वक्त आखिरी की शरीयत मैं आपको बता रही हूँ, सारी शरीयत फिर मनसूख हो गई ना, ख़त्म हो गई ना। हाँ ठीक है, हम ईमान लेकर आते हैं कि सारी किताबों पे, और किताबें अल्लाह की तरफ से हैं, सारे नबी अल्लाह की तरफ से हैं, लेकिन शरीयत जो है ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चलेगी। तो अल्लाह ताला खुद फरमाने मतलब ये, और हरगिज़ नहीं वो तमन्ना करेंगे इसकी कभी भी, अबदन कभी भी, क्योंकि माँ माने जो आगे भेजा, कद्दमत आगे भेजा, उनके हाथों ने आगे जो भेजा था, जो अमल भेजे थे ना, और अल्लाह ताला जानता है जालिमों को, ठीक है भाई। अगर आप सच्चे होते तो मौत की तमन्ना कर लेते, आपको खुद भी पता है कि हम सच्चे नहीं हैं, क्योंकि आपकी किताब में जब ये कुरान पाक और नबी का जिक्र है तो आप उसी को नहीं मान रहे, तो हमारी उसको क्या मानेंगे, आप ज़िद में हैं, और हरगिज़ नहीं पाएंगे, और अलबत्ता तुम तामाने तुम पाओगे उनको, और अलबत्ता तुम पाओगे उनको, हारसा हरीस, हिर्स होता है ना, हरीस, ज़्यादा हरीस लोगों से ज़िंदगी में, उन लोगों से जो जिन्होंने शिर्क किया। नहीं, और भी मुश्रिक लोग थे, लेकिन ये लोग जो है ना, ये ज़्यादा ही अपनी ज़िंदगी के ज़्यादा हरीस होंगे, बल्कि कि भाई हम मर जाएंगे तो फिर हमारी खैर नहीं है। चाहता है हर एक उनमें से काश के वो उम्र दिया जाए 1000 साल, यानी चाहता है, यानी कि वो 1000 साल उम्र की वो कर रहे हैं, हालांकि नहीं, माने नहीं, हालांकि नहीं वो छुड़ाने वाली उसको अज़ाब से, ये कि वो उम्र दी जाए। अगर उनकी 1000 साल भी उम्र हो गई ना, तो वो भी अज़ाब से नहीं छुड़ाएगी, क्योंकि आपके अमाल ही ऐसे हैं। और अल्लाह ताला क्या करता है, अल्लाह ताला देखने वाला है उन अमाल को जो
وہ کرتے ہیں، یا معنی وہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. کل من کانا. اچھا اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ یہ جبرائیل علیہ السلام کے دشمن تھے، مطلب پسند نہیں کرتے تھے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو. کہتے تھے کہ بھئی یہ جو ہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام جو ہیں یہ عذاب لے کر آتے تھے نا، تو اس لیے یہ کہ حضرت میکائیل علیہ السلام لے کر آ جاتے تو وہی تو پھر ہم مان لیتے. تو یہ ان آیتوں میں تھوڑا سا اسی چیز کے بارے میں ہے جس کا میں آپ کو ترجمہ کر رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ قل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجیے، من کانا جو ہے عدول، دشمن جبرائیل علیہ السلام کا، بس بے شک انہوں نے نازل کیا اس قرآن کو نازل کیا، یعنی اتارا اس قرآن کو پر، یعنی کس پر؟ قلبی کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر، باذن اللہ تعالیٰ کے حکم سے. اللہ تعالیٰ کے حکم سے اتارا، انہوں نے خود ہی نہیں اتارا تھا، ٹھیک ہے، اللہ کے حکم سے اتارا. تصدیق کرنے والی. اچھا وہ کتاب جو قرآن مجید ہے تو اس کے بارے میں تصدیق کرنے والے اس کے جو آگے ہے، اور یہ کیا ہے؟ ہدایت ہے، راہ دکھانے والی ہے، اور خوشخبری ہے. خوشخبری کس کی؟ جو نئے کمال کرے گا تو اس کے لیے تو خوشخبری ہے نا، جنت وغیرہ کی، ٹھیک ہے. اور خوشخبری ہے مومنین کے لیے. من کانا جو ہے دشمن اللہ تعالیٰ کا اور ہی مانے اس کے ملائکہ فرشتوں کا، اور اس کے فرشتوں کا، اور اس کے رسولوں کا، اور جبرائیل علیہ السلام کا، تو پھر اور میکائیل علیہ السلام کا، تو بس بے شک اللہ تعالیٰ کیا چیز ہے؟ پھر وہ اللہ تعالیٰ دشمن ہے کافروں کا. وہ کہتے ہیں ولی سے دشمنی نہیں کرنی چاہیے. جو اصل ولی ہوتا ہے نا، ولی سے دشمنی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ وہ اپنی ساری زندگی کو قربان کر کے نا وہ آخرت کو ترجیح دیتا ہے، اللہ کی راضی کرنے میں لگا ہوا ہوتا ہے. وہ اپنی خواہشات نفس پہ اپنے جو ہوتا ہے نا، ہمارے استاد تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ ایک پاؤں اپنے نفس پر رکھ دو، دوسرا پاؤں جنت میں. تو ولیوں سے جو ہے دشمنی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ پھر کیا ہوتا ہے؟ بس بے شک اللہ تعالیٰ دشمن ہوتا ہے، وہ اس کو نقصان ہو جائے گا، بہت زبردست نقصان ہے. فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِلْكَافِرِينَ. ہر داڑھی رکھنے والا مولوی نہیں ہوتا، ہر برقع پہننے والی مولوی نہیں ہوتی. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا، اور البتہ تحقیق اتارا ہم نے آپ پر. وہ منے اللہ منے البتہ تحقیق نازل کیا، ہم نے نازل کیا یا اتارا ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا تھا؟ نشانیاں روشن، بہت ساری نشانیاں روشن اتاری تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور نہیں کفر کیا اس کا مگر نافرمانوں نے. اچھا آگے لکھا ہوا ہے کہ اب کلما، یا جب کبھی کوئی عہد کیا انہوں نے، کوئی عہد پھینک دیا اس کو ایک جماعت نے ان میں سے، پھینک دیا نہ بتا اس کو، پھینک دو اس کو ایک جماعت نے ان میں سے، بلکہ زیادہ ان کے نہیں وہ ایمان لاتے، وہ بات نہیں مانتے تھے. کوئی عہد لیتے تھے تو وہ بات نہیں مانتے تھے، بلکہ زیادہ ہی لوگ ان میں سے بات نہیں مانتے تھے، لیکن چند ایسے تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ بعد میں ایمان لے کر آ گئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا، اور جب کبھی آئے یا لائے ان کے پاس رسول، یہاں پر آئے کیا نا، آئے ان کے پاس رسول اللہ تعالیٰ کے پاس سے، تصدیق کرنے والی اس کی جو ان کے ساتھ ہے، ساتھ کو کہتے ہیں اس کی جو ان کے ساتھ ہے. ان کے ساتھ کیا ہے؟ توریت ہے نا. تو قرآن پاک میں اس کی بھی تصدیق ہے، ٹھیک ہے. تو پھینک دیے ایک جماعت نے ان لوگوں میں سے جو دیے گئے تھے کتاب کو. پھینک دیا کہ میں نے ان کا احکام نہیں مانا تھا، ان کے پاس بھی تو کتاب تھی نا، اپنی کتاب اللہ تعالیٰ کی اپنی پشتوں کے پیچھے، یعنی اس کے احکام نہیں مانے، گویا کہ بے شک وہ نہیں جانتے. اچھا اب یہاں تک رکھ لیتے ہیں. اس کے بعد جو ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کا اور یہ جادو وغیرہ کا یہاں پر قصہ آ رہا ہے کہ 2 فرشتوں ہاروت ماروت کو نازل اتارا تھا بابل شہر میں. تو اس کا میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی. تو جو سمجھ میں نہیں آئے تو وہ پچھلے ویڈیو میں دیکھ لیجیے گا، اس کا کنٹینیوس بھی چل رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.